9 अगस्त 2024 तकरीबन सुबह के 10 बजे का वक्त था जब कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज से एक फ़ोन कॉल आया। फ़ोन कॉल उठाने वाले शख्स की आवाज़ में घबराहट वाज़ेह झलक रही थी। तब सामने से आवाज़ आई, क्या आप लेडी डॉक्टर के फादर बात कर रहे हैं? तो उन्होंने हाँ में जवाब दिया और सामने वाले की बात सुनकर उनके पैरों तले ज़मीन निकल गई। उसने कहा, जितनी जल्दी हो सके आप हॉस्पिटल पहुंचिए क्योंकि आपकी बेटी की तबीयत बहुत ख़राब हो चुकी है। ये बात सुनकर उनके पैरों तले ज़मीन निकल गई क्योंकि उनकी बेटी आरजीकर मेडिकल कॉलेज में एक डॉक्टर थी ट्रेनिंग, और रात तक तो वो बिल्कुल ठीक थी। अचानक उसे ऐसा क्या हो गया कि उसकी इतनी तबीयत ख़राब हो गई। इससे पहले वो कुछ पूछ पाते, सामने से फ़ोन बंद हो गया। घबराहट में उन्होंने दोबारा फ़ोन किया और लड़खड़ाती हुई आवाज़ में पूछा, मेरी बेटी को क्या हुआ है? तो सामने से जवाब आया, आपकी बेटी ने अपनी ज़िंदगी को ख़त्म कर लिया है। ये बात सुनकर उसके फादर की आंखों में आंसू उमड़ आए। उन्हें यकीन नहीं आ रहा था कि उनकी बेटी तो हर वक्त हंसती मुस्कुराती रहती थी और उसने रोज़ाना न जाने कितने लोगों को शिफा दी थी अपने मेडिकल एक्सपीरियंस से। बट वो अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर लेगी, ऐसा कैसे मुमकिन? बेटी की ये खबर जब उसकी माँ को पता चली तो वो भी फूंट फूंट कर रोने लगी। दोनों माँ बाप अंदर से बिल्कुल टूट चुके थे, लेकिन बिना देरी किए दोनों हॉस्पिटल की जानिब रवाना हो गए। उनके हॉस्पिटल पहुंचने से पहले ही ये खबर पूरे शहर में आग की तरह फैल गई थी। देखते ही देखते लोगों की भीड़ हॉस्पिटल के बाहर जमा होना शुरू हो गई। हर कोई हैरान था और गुस्से में भी कि इस लेडी डॉक्टर का क्या कसूर था और वो कौन शख्स था जिसने इसे कत्ल और क्यों किया। इस बीच डॉक्टर, नर्सेस और आम आवाम रोडों पर जमा होना शुरू हो गई। हर किसी की यही मांग थी कि इस केस की तफ्तीश सीबीआई से करवाई जाए और हमें जस्टिस चाहिए। दोस्तों, सीबीआई इंडिया की फेडरल पुलिस है। दोस्तों, इस इंसिडेंट ने इंसानियत को शर्मसार कर दिया था। जिसने भी ये खबर सुनी वह शॉक हो गया था। कहानी अभी यहीं ख़त्म नहीं होती है, ये तो बस शुरुआत है। इस दर्दनाक कहानी के पीछे कौन और किसका हाथ है, इस बात को जानने के लिए हमें इस केस की गहराई में जाना पड़ेगा। दोस्तों, आज की ये ट्रू स्टोरी इंडिया के आरजीकर मेडिकल कॉलेज की है, जिसने पूरे इंडिया को हिलाकर रख दिया था और जिसके लिए पाकिस्तान में भी सोशल मीडिया पर काफ़ी आवाज़ें उठाई गई थीं। तो दोस्तों, ये कहानी कोलकाता की है, जहां ये लेडी डॉक्टर पोस्ट ग्रेजुएट अपनी आंखों में सपने लिए अपने कैरियर का स्टार्ट आरजीकर मेडिकल कॉलेज से स्टार्ट ले रही थी और इसके आखिरी लम्हात बहुत टेरिफाइंग गुजरे। और ये एक बहुत ही नॉर्मल फैमिली से बिलोंग करती थी। ये लड़की बचपन से ही ज़हीन थी, इसे मेडिकल डॉक्टर बनने का शौक था और फाइनली ये डॉक्टर बन गई थी। इसके ख़ानदान में ये पहली डॉक्टर थी और इसके माँ बाप को भी इसके ऊपर फख्र था। ये लड़की बहुत ही खुश मिजाज थी, हमेशा हंसमुख रहती, अपने जूनियर और सीनियर के साथ मिलकर काम करती थी, अपने पेशेंट को लेकर बहुत ही सीरियस थी और पेशेंट के साथ इसका रवैया भी खासा अच्छा था। लेकिन किसी को क्या पता था कि इसका आखिरी अंजाम बहुत ही भयानक होगा। 8 अगस्त 2024 लगभग 11 बजे के आसपास उसकी माँ की कॉल आई और उसकी माँ ने हमेशा की तरह उसकी खैर खबर ली। डॉक्टर ने मुस्कुराते हुए कहा, माँ मैं ठीक हूँ। और उस वक्त उसका पेशेंट देखने का टाइम हो चुका था और वो पेशेंट देखने जा रही थी। किसी को नहीं पता था कि ये माँ बेटे की आखिरी कॉल पर बात हो रही है। अपनी बेटी से बात करने के बाद माँ बिल्कुल बेफिक्र हो गई कि मेरी बेटी अपने काम में मसरूफ़ है और महफूज है। लेकिन किसी को क्या पता था कि किस्मत क्या खेल खेल रही है। करीब रात 12 बजे के आसपास जब सब लोग अपनी थकान मिटाने के लिए सोने की तैयारी कर रहे थे तो डॉक्टर अपने 2 जूनियर कोलीग्स के साथ हंसी मजाक कर रही थी और खाना खाया। खाना खाने के बाद उन्होंने कहा कि अब मैं थोड़ा आराम कर लेती हूँ और आराम करने के लिए वो सेमिनार हॉल गईं जो 4थी मंजिल पर मौजूद था। किसी ने नहीं सोचा था कि ये आखिरी बार होगा कि जब वो किसी के साथ हंसती मुस्कुराती हुई नजर आई। अगले दिन 9 अगस्त की सुबह जब वो फ़ोन कॉल जो मैंने आपको पहले बताया था कि उनके वालिद को आया, यानी उनके फादर को आया, जो उन्होंने अपनी वाइफ को बताया, जिसकी वजह से दोनों बहुत घबराए हॉस्पिटल पहुंचे।
ہاسپٹل پہنچنے کے بعد انہوں نے دیکھا کہ ہاسپٹل کا ماحول بہت افراتفری بھرا تھا، اور جب ان کو پتہ چلا کہ ان کی بیٹی ادھمری حالت میں پڑی ہوئی ہے، زخموں سے چور چور اور خون میں لت پت، تو ان کے پیروں تلے زمین نکل گئی، کیونکہ ان کے باڈی پر جگہ جگہ چوٹ کے نشان پائے گئے تھے۔ آنکھوں سے، منہ سے اور نجی پارٹ سے بلیڈنگ ہو رہی تھی، ان کی گردن کی ہڈی بھی ٹوٹی ہوئی تھی۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ اتنا بھیانک اور اتنا بے دردی سے ان کا قتل کیا گیا ہے۔ لاش کو دیکھ کر ایسا لگتا تھا کہ جیسے انتہائی کوئی بہت بے رحم انسان جس نے بہت ہی بے دردی سے ان کا قتل کیا ہو۔ یہ سب چیزیں ان کے ماں باپ دیکھ کر بہت ٹوٹ جاتے ہیں اور ان کے پاس کہنے کو الفاظ ہی نہیں ہوتے۔ اور جیسے ہی یہ خبر اسپتال سے باہر نکلی تو سوشل میڈیا پر دیکھتے ہی دیکھتے آگ کی طرح پھیل گئی۔ پورا شہر سڑکوں پر آ گیا، لوگوں میں خوب غم و غصہ پایا جا رہا تھا۔ اس واقعے کے بعد لوگوں کی بڑی تعداد اسپتال کے باہر جمع ہونا شروع ہو گئی، اور ڈاکٹر اور نرسز نے بھی دھرنا دینا شروع کر دیا۔ لوگوں کی بس ایک ہی مانگ تھی کہ ہمیں انصاف چاہیے، اور جو بھی قصوروار ہیں انہیں سخت سے سخت سزا دی جائے۔ لوگوں کے بڑھتے ہوئے پریشر کی وجہ سے پولیس نے بھی اس میں تحقیقات بہت تیزی سے سٹارٹ کر دی۔ انویسٹیگیشن ابھی اپنے افتتاحی مراحل میں ہی تھی کہ اسپتال انتظامیہ نے اس کیس کو ایک نیا رنگ دینے کی کوشش کی۔ انہوں نے کہا کہ اس لیڈی ڈاکٹر نے سوسائڈ کی ہے، لیکن اسپتال انتظامیہ کا بیان اس ڈاکٹر کی باڈی سے بالکل میل نہیں کھا رہا تھا، کیونکہ ڈاکٹر کی گردن کی ہڈی ٹوٹی ہوئی تھی، جسم پر جگہ جگہ چوٹ کے نشان تھے اور پورے جسم سے بلیڈنگ ہو رہی تھی۔ تو یہ سوسائڈ کا کیس تو بالکل نہیں تھا جو اسپتال انتظامیہ گھمانے کی کوشش کر رہی تھی، کیونکہ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ سے تو یہ ثابت ہو گیا تھا کہ یہ سوسائڈ کا کیس بالکل نہیں ہے۔ جیسے جیسے یہ معاملہ آگے بڑھ رہا تھا، پولیٹیشنز نے بھی اپنے دکھ درد کا اظہار کرنا شروع کر دیا، کیونکہ یہ معاملہ ایک فیملی کے درد کا نہیں بلکہ پورا انڈیا اس پر سوال کر رہا تھا، اور پورا انڈیا غصے میں تھا۔ اس واقعے کی حساسیت کو دیکھتے ہوئے اور پبلک کے پریشر کی وجہ سے ممتا بنرجی کی حکومت بھی انڈر پریشر آ گئی تھی، اور اس کے بعد اس سیمینار کے کیمرے کھنگالے گئے جس میں کچھ عجیب سے اشارے پائے گئے۔ اس میں ایک سنجے رائے آدمی جو ایک کولکتہ پولیس کا والنٹیئر تھا وہ پایا گیا۔ جب اس کیمرے کی اور اس سیمینار ہال کی جانچ پڑتال کی جا رہی تھی تو اس میں ایک بلوٹوتھ کافی خراب حالت میں پائی گئی۔ جب اس بلوٹوتھ ڈیوائس کو کنیکٹ کیا گیا تو وہ اسی سنجے رائے آدمی سے کنیکٹ ہو گئی اس کے موبائل سے، تو پولیس نے اس کو فوراً حراست میں لے لیا۔ سنجے رائے کو حراست میں لینے کے بعد جب اس کے بیک گراؤنڈ کی تفتیش کی گئی تو پتہ چلا کہ اس کا پاسٹ بھی کچھ ٹھیک نہیں تھا۔ اس نے کئی شادیاں کی ہوئی تھیں اور وہ اپنی بیوی پر تشدد کرتا تھا، اور اسی وجہ سے اس کی ایک بیوی بھی چل بسی تھی۔ پڑوسیوں کا کچھ خاص اس کے بارے میں کہنا نہیں تھا، وہ یہی کہتے تھے کہ یہ ایک شرابی کبابی آدمی تھا اور اپنی بیویوں پر تشدد کرتا رہتا تھا، اور مزید جانچ سے یہ بھی پتہ چلا کہ یہ ایک پورن ایڈکٹیو انسان تھا۔ حراست میں لینے کے بعد پہلے تو اس نے اپنا جرم قبول کرنے سے ہی انکار کر دیا، لیکن جب پولیس کی جانب سے اس پر سختی کی گئی تو اس نے اپنا گناہ قبول کر لیا۔ اس نے کہا 8 اگست کی رات سخت نشے کی حالت میں جب وہ سیمینار ہال پہنچا تو وہاں اس نے اس لیڈی ڈاکٹر کو سویا ہوا پایا، اور اس نے موقع کو غنیمت جانتے ہوئے ان پر حملہ کر دیا اور بڑی بے دردی سے انہیں مارا پیٹا، اور اس کے بعد ان کا ریپ کر ڈالا، اور یہی نہیں رکا، اس کے بعد اس نے ان کا قتل بھی کر ڈالا۔ مزید انویسٹیگیشن کے دوران پولیس کو اس کے موبائل سے کچھ پورن ویڈیوز بھی ملی تھیں جو اس بات کی طرف اشارہ کر رہی تھیں کہ یہ انسان کتنا درندہ تھا۔ بہرحال انڈین لاء کے اکارڈنگ اس پر دفعہ 64 اور دفعہ 103 لگائی گئی، اور اس کے بعد اس کو سیالدہ سول کورٹ میں پیش کیا گیا، جہاں سے کورٹ نے اسے 23 اگست تک پولیس ریمانڈ میں دے دیا۔ بہرحال اس کیس پر پولیس کی ابھی تفتیش جاری ہے کہ ہو سکتا ہے ایک سے زیادہ لوگ بھی ہوں، مختلف پہلوؤں پر پولیس تفتیش کر رہی ہے۔ میرے پاس جتنی انفارمیشن آئی تھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے۔ اس کیس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں اپنے آس پاس کے ماحول پر نظر رکھنی چاہیے، اپنے بچوں پر نظر رکھنی چاہیے، تاکہ اس طرح کے واقعات سے بچا جا سکے